पाकिस्तान अपनी गैर मामूली सफारतकारी की बदौलत दुनिया में एक बार फिर मरकज़े निगाह। पाकिस्तानी क़यादत की दरख्वास्त पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान से जंगबंदी में तौसीक़ का ऐलान। कहा कि जंगबंदी में बातचीत का अमल मुकम्मल होने तक तौसीक़ कर रहे हैं। पाकिस्तानी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईरान क़यादत की मुतफ़िक़ा तजावीज़ आने तक हमले रोकने का कहा। ट्रंप ने अमरीकी फ़ौज को नाकाबंदी जारी रखने और हर लम्हात से तैयार रहने की हिदायत की। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस मुज़ाकरात के लिए आज पाकिस्तान नहीं जाएंगे। व्हाइट हाउस ने तस्दीक कर दी। अमरीकी हुकाम के मुताबिक जेडी वेंस का दौरा किसी भी वक्त दोबारा तय हो सकता है। इससे कबल अमरीकी मीडिया ने ईरान की जानिब से जवाब न देने पर अमरीकी नायब सदर का दौरा पाकिस्तान मुअख्खर होने की खबर दी थी। नाकाबंदी का बमबारी से मुख्तलिफ नहीं, इसलिए अमेरिका की जंगबंदी में तौसीक़ का कोई मकसद ही नहीं। ट्रंप का जंगबंदी में तौसीक़ का फैसला यकतरफा है। हारने वाला फरीक शराइत का हुक्म नहीं दे सकता। अमरीकी शराइत मुस्तरद करते हैं। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाक़ी तालिबात के मुशीर का रद्द-ए-अमल। कहा कि ट्रंप का जंगबंदी में तौसीक़ का ऐलान वक्त हासिल करने की चाल है ताकि अचानक हमले किए जा सकें। नाकाबंदी का जवाब फौजी कार्रवाई से दिया जाना चाहिए। अमरीका की बैरी नाकाबंदी खत्म करने के लिए आम आदमी के इशारे मिले हैं। अमरीका ने नाकाबंदी खत्म की तो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। फिर मुज़ाकरात का अगला दौर इस्लामाबाद में होगा। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी सफ़ीर अमीर सईद रवानी ने ऐलान करते हुए कहा कि नाकाबंदी का खात्मा ही ईरान की मुज़ाकरात में शमूलियत की अहम शर्त है। अब्बास इराक़ची का तिजारती जहाज पर हमले और अमले के यरगमाल बनाए जाने पर शदीद रद्द-ए-अमल। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की जानिब से सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी पर सख्त मज़म्मत। कहा कि तिजारती जहाज पर हमला जंगी अमल और सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी है। ईरान अपने मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने का भरपूर अहल, हम पाबंदियां बेअसर करने की सलाहियत रखते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का शुक्रिया। कहा कि जंगबंदी में तौसीक़ करने पर सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा करता हूँ। उम्मीद है कि दोनों फरीक़ैन जंगबंदी पर अमल दरामद करेंगे। फरीक़ैन एक मुआहिदे पर पहुंच जाएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी एंटोनियो गुटेरेस का जंगबंदी में तौसीक़ का खैर मकदम। पाकिस्तान की सालिसी की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। कहा कि ईरान और अमरीका के दरमियान कशीदगी में कमी की जानिब यह अहम कदम है। पाकिस्तान मुज़ाकरात के लिए साज़गार माहौल फराहम करेगा। मुज़ाकरात में शिरकत के लिए ईरानी वफ़द की जानिब से बाज़ाब्ता जवाब ताहाल मौसूल नहीं हुआ। बतौर सालिस पाकिस्तान मुस्लिम ईरानी हुकाम से राब्ते में है। वज़ारत के जरिए मामलात को आगे बढ़ाने की बात कर रहे हैं। पाकिस्तान ने ईरानी क़यादत को मुज़ाकरात में शिरकत पर आमादा करने के लिए संजीदा कोशिशें की। पाकिस्तान की जानिब से ये कोशिशें अभी भी जारी हैं। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का सऊदी मनसब शहज़ादा फैसल बिन फरहान से टेलीफोनिक राब्ता। इलाकाई सूरत हाल और पेशरफ्त पर गुफ्तगू। सऊदी वज़ीर ख़ारजा का ख़ित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की हिमायत का इरादा। दोनों रहनुमाओं ने करीबी राब्ते में रहने और मुश्तरका काविशें जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ किया। इसहाक़ डार से अमरीकी सफ़ीर नटली बेकर ने मुलाकात की। ख़ित्ते की सूरत हाल पर गुफ्तगू। इसहाक़ डार का अमरीका और ईरान को रवाबित बढ़ाने और डायलॉग और सफारतकारी को मौका देने पर जोर। अमरीकी सफ़ीर ने अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चीन पर नए इल्जाम आयद कर दिए। बोले कि शुबा है चीन अमरीका और इसराइल के खिलाफ जंग के दौरान ईरान की मदद कर रहा है। CNBC से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने एतराफ़ किया कि वो इस बारे में यकीन से कुछ नहीं कह सकते। हमने कल एक जहाज पकड़ा जिसमें कुछ ऐसी चीजें थीं जो अच्छी नहीं थीं। शायद वो चीन का तोहफा थी, लेकिन उन्हें हैरत हुई क्योंकि उनके चीनी सदर शी जिनपिंग के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। मेरा ख्याल था कि हमारे दरमियान एक इत्तफाक मौजूद है, लेकिन जंग में ऐसा होता है।
ایران کی مذاکراتی ٹیم قومی مفاد پر سمجھوتا نہیں کرے گی، نوٹوک موقف۔ اسلام آباد مذاکرات میں شرکت سے متعلق تصدیق یا تردید سے گریز۔ فاطمہ مہاجرانی نے کہا کہ ممکنہ مذاکرات کے دوران ایران نے اپنی ٹریگر پر رکھی ہوئی ہے۔ دفاعی فورسز مکمل تیاری کی حالت میں ہیں۔ ہمارے سامنے دو حکمت عملیاں ہیں، پہلی جنگ کی حکمت عملی اور دوسری سفارتکاری کی حکمت عملی۔ ایرانی عدلیہ کے سربراہ غلام حسین محسنی نے کہا کہ دشمن کسی بھی طرح اپنے مقاصد حاصل نہیں کر سکا۔ وہ دشمن جس نے اہداف مقرر کیے ہوں اور کوشش کی ہو، وہ یقیناً اپنی کارروائیوں سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ غلام حسین محسنی نے امریکہ کی جانب سے ایرانی تجارتی جہاز کو قبضے میں لینے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ایرانی جہاز کے خلاف اقدام کا یقینی طور پر جواب دیا جائے گا۔ کراچی کے علاقے نیول کالونی میں سی ٹی ڈی کی کارروائی، فتنۃ الخوارج کا انتہائی مطلوب دہشت گرد ساتھی سمیت گرفتار۔ حکام کے مطابق پکڑے گئے دہشت گرد کا نام ریڈ بک میں شامل ہے۔ اسماعیل سواتی ٹی ٹی پی کے لیے فنڈ ریزنگ کا کام کرتا تھا۔ ملزم سے 2 پستول اور 10 گولیاں برآمد ہوئیں۔ ملک بھر سے جاری حج فلائٹ آپریشن میں تیزی، 25,000 پروازوں کے ذریعے 5,000 سے زائد سرکاری عازمین حج مدینہ منورہ پہنچے۔ 13 پروازوں سے مزید 3,510 عازمین حج روانہ ہوں گے۔ ہفتہ وار مہنگائی کی شرح میں مسلسل 5 ہفتے اضافے کے بعد کمی۔ ادارے شماریات کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ ہفتے مہنگائی کی شرح میں 0.69% کمی ہوئی۔ تاہم سالانہ بنیادوں پر مہنگائی بڑھنے کی شرح تاحال 12.16% ہے۔ ایک ہفتے میں 17 اشیاء مہنگی اور 17 ہی سستی ہوئیں۔ چاول، نمک، بجلی سمیت 17 اشیاء کی قیمتیں مستحکم رہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بدلیں گی بنجر زمینوں کی قسمت۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے صوبے کی بنجر زمینوں کو آباد کر کے معاشی زونز میں تبدیل کرنے کے انقلابی منصوبے کی منظوری دے دی۔ سرگودھا، علی والا، شاگڑ کے قریب شرم فارمنگ منصوبوں کے لیے تالابوں کی کھدائی، سڑکوں اور انفراسٹرکچر کی تعمیر کا کام جاری، 116 ٹیوب ویلز کی بورنگ بھی مکمل۔ مریم نواز کہتی ہیں کہ یہ منصوبہ پنجاب کو ایکوا کلچر کا مرکز بنائے گا۔ بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے عوام کی زندگیاں عجیرن بنا دی۔ لاہور میں دن ہو یا رات ہر 1 گھنٹے کے بعد 1 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ معمول۔ ملتان میں بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری۔ شہری علاقوں میں 12 گھنٹے تک اور دیہی علاقوں میں 14 گھنٹے بجلی کی بندی سے معاملات زندگی متاثر۔ کراچی میں بلدیاتی اداروں کے ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن اور واجبات کی عدم ادائیگی پر سندھ ہائی کورٹ شدید برہم۔ توہین عدالت کیس میں میئر کراچی اور دیگر فریقین کو 2 ہفتے کی مہلت دے دی۔ عدالت نے ریمارک کیے کہ عدالتی احکامات کے باوجود ادائیگی نہ ہوئی تو کے ایم سی اور ٹی ایم سی کے اکاؤنٹ منجمد کر دیں گے۔ کراچی میں میٹرک امتحانات جاری، بورڈ انتظامیہ بے لگام نقل مافیا پر قابو نہ پا سکی۔ 9ویں جماعت کا اسلامیات کا پرچہ بھی آؤٹ، وقت سے پہلے گیا۔ متعدد امتحانی سینٹرز میں بجلی، پنکھوں، فرنیچر سمیت بنیادی سہولیات کی عدم فراہمی، طلبہ گرمی میں امتحان دینے پر مجبور۔ اور کروڑوں دلوں پر راج کرنے والے صدارتی ایوارڈ یافتہ اداکار معین اختر کی 15ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ ایک ایسا فنکار جس کی مسکراہٹ برس بھی چمک رہی ہے۔ ٹی وی ڈرامے ہوں یا پھر سلور سکرین، معین اختر نے ہر جگہ اپنی لازوال اداکاری کے انمٹ نقوش چھوڑے۔ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔